बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। हमारे आसपास की दुनिया में अगर कोई साहिब इक़्तिदार हो, साहिब इख्तियार हो, बड़ा अफसर हो और ख़ासतौर पर पुलिस में हो या फिर किसी बड़े ओहदे पे मनसब पे हो, उससे बात करना निस्बतन मुश्किल होता है। लेकिन आपको मैं एक दिलचस्प बात बताऊं कि जो मारूफ सहाफ़ी होते हैं, इनसे बात करना इससे भी मुश्किल होता है। यानी मेरे चूंकि बहुत सारे दोस्त हैं, इतने सालों से उनका ताल्लुक वास्ता है, तो पिछले दिनों एक साहब ने मुझे कहा, भाई तू बड़ा बना फिरता है मोटिवेशनल स्पीकर। तो मैंने फौरन उसको रोका कि भाई साहब, ये बुरा भला मुझे मत कहना, आई एम नॉट ए मोटिवेशनल स्पीकर। उनका फिर तू की है? अच्छा, मुझे जिंदगी में कभी किसी ने तू करके नहीं बुलाया। मैंने भी अपने वालिद को, वालदा को देखा, हमने बिल्कुल छोटे होते थे, तीसरी चौथी, तब से हमें वो आप कह के बुलाते। मैंने अपनी जिंदगी में अपने कभी किसी मुआवन को, मुलाजिम को भी कभी तू करके नहीं बुलाया। ये मुझे एक गाली सी लगती है, पर बाज़ दफा लोग समझते हैं कि अगले बंदे को तू करके बुलाना थोड़ी फ्रैंकनेस है। खैर, तो जब उन्होंने मुझे ये कहा कि फिर तू की है, तो मैंने कहा मैं बुनियादी तौर पर तो लाइफ कोचिंग करता हूँ। जो लोगों का दुख को मसला होता है उसको हल करने की कोशिश करते हैं। ये जो मोटिवेशनल स्पीकिंग है, ये तो ऐसे ही जैसे आप गुब्बारे में हवा भरे, वहां जाके निकल जाए तो सब ठोस हो जाता है। उसने इधर देखा उधर देखा, करने लगा। तुम्हें पता है ना, मैं बड़ा मशहूर आदमी हूँ, मेरे ताल्लुकात वज़ीर आला से। अच्छा, एक दिन पहले वो परवेज़ लाई साहब से खाना वाना भी खा के आया था, तो फिर उसने कहा यहाँ प्रेस क्लब में भी बड़ी बड़ी टॉर है, मेरे वोट है कितने सारे। पर घर में जाके मेरे मुंह से जरा सी बात पे मुग़ल्लज़ात निकलती हैं। मुग़ल्लज़ात मानो गालियां निकलती हैं, बच्चों के लिए भी और बीवी के लिए भी, और मैं उनको जरा सा किसी बात पे स्पेयर नहीं करता। तो क्या तेरे पास इसका कोई हल है? तो मैंने उसकी तरफ देखा और सच्ची बात है, मैंने फिर नजरें झुका ली। चूंकि जो बंदा एक लम्हा पहले अपने आप को अक्ले कुल समझ रहा हो और अगले लम्हे आपको पता चले कि वो कितनी मुश्किल में फंसा हुआ है, धंसा हुआ है, और दिल के किसी गोशे में उसको एहसास है कि ये मैं गलत कर रहा हूं, तो मैंने उससे कहा तुम अभी तक अल्लाह रसूल को तो मानते हो? उसने कहा हाँ, क्यों नहीं। तो मैंने कहा अल्लाह के रसूल ने, ये सही मुस्लिम की हदीस है, एक दफा कहा कि तू अपनी बच्चियों पे और अपनी बीवियों पे मेहरबान रहा करो। फिर एक और मौके पे कहा कि अपनी बच्चियों की तालीम और तरबियत ऐसे करो, उन पे एहसान करो, उनसे हुस्न अखलाक से पेश हो, नरम लफ्जों से उनका ख्याल करो। और जो अगली बात कही वो अंत थी, कहा कि क़यामत के दिन ऐसे होंगे वो मेरे साथ जिन्होंने, अच्छा बेटियां हो या बीवियां, बुनियादी तौर पर तो मजबूर होती हैं और मुज़लिम भी होती हैं, कमज़ोर भी होती हैं। अब इन पे सारी दुनिया ने रोब डालना होता है। अगर बाप भी रोब डाले इसलिए कि वो बड़ा मशहूर है, अंग्रेजी में शेक्सपियर ने कहा था खाए कसमानू तेरी मशहूरी नहीं। अब ये उस शेक्सपियर ने नहीं कहा था, लोकल शेक्सपियर ने कहा था कि तुम्हारी उस मशहूरी का इनको क्या फायदा। खातिन हज़रात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पे कुर्बान जाइए, ऐसी मेहरबान जात पूरी तारीख में आपको नहीं मिलेगी। यानी हज्जतुल विदा का मौका था, लाखों लोग थे, 1.25 लाख तो असहाब थे जो अल्लाह के रसूल की बातें सुन रहे थे, और वहां उन्होंने अपना खुतबा रोक कर कहा, तवज्जो किया, कहा सुनो और मेरी बात को गौर से और तवज्जो से सुनो और याद रखो, अपनी औरतों पे मेहरबान रहना। अच्छा, मैंने ये जुमला बार बार पढ़ा, 2 दफा 3 दफा पढ़ा, तो अब मेरे मुंह से निकल जाता है अपनी औरतों पे। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा, कहा औरतों पे मेहरबान रहना। इसका मतलब हुआ वो अपनी हो तो भी मेहरबान रहना, वो पराई हो तो भी मेहरबान रहना। अच्छा, उसने ये बात तवज्जो से सुन ली। उसने कहा कि अल्लाह के रसूल के पास शिकायतें आती थी? तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल आती थी। एक दफा तो ये हुआ कि मदीना में एक ही दिन में बहुत सारी औरतें अल्लाह के रसूल की बीवियों के पास गई और जाके अपने अपने शौहरों की बदकलामी का, बदजुबानी का, इवन जो कहीं खाने पीने की चीज़ों में दिक्कत दी होगी या ख्याल नहीं किया होगा। तो शाम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जो सारी शिकायत पहुंच गई। उस रोज जुमा नहीं था, ना कोई खुतबा था, पर आपको इतना बुरा लगा, आप मस्जिद नबवी में आके खड़े हुए और लोगों को मुतवज्जो करके कहा, लोगों तुम में से
جو لوگ اپنی بیویوں پر سختی کرتے ہیں، جس کو ابن ماجہ نے بھی روایت کیا ہے، ابی داؤد نے بھی روایت کیا، وہ بہت برے ہیں، وہ بہت برے ہیں۔ یہ لفظ تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے مسجد نبوی کے اندر۔ آپ سوچئے کہ ان کی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، بہت سارے مواقع پہ گفتگو، بہت سارے مواقع پہ تعلیم، کہ جس میں اچھا ممکن ہے اس زمانے میں چونکہ سرداری نظام تھا اور جہالت بھی تھی، اس سے لوگ کنورٹ ہو کے مسلمان ہوئے تھے، تو جو طاقت ہے اس کی اپنی زبان ہوتی ہے، اور طاقت دوسرے کو دبانے کا نام ہے، طاقت دوسرے کی نہ سننے کا نام ہے، طاقت دوسرے کو اپنا مطیع کر کے رکھنے کا نام ہے۔ تو اپنی بیویوں کو اور بچوں کو بھی وہ مطیع کر کے رکھتے تھے، یعنی مطیع ہونے کی حد تو یہ تھی کہ لوگ اس کو کسی گنتی میں نہیں لاتے تھے، اس لیے تو بچیوں کو مار دیتے تھے۔ تو ایسے ہی کسی موقع پر اللہ کے رسول نے اس کو صحیح بخاری نے اور مسلم دونوں نے روایت کیا، فرمایا کہ تم میں سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے۔ اچھا اچھے سے کیا مراد لیں گے؟ کہ وہ وہاں جا کے آئینہ دیکھ کے کھڑا ہو جائے، بال بنائے کہ میں بہت اچھا ہوں، یا وہاں پریس ریلیز آ کے پھینکے گھر میں کہ میں بہت اچھا ہوں، یا لوگ آ کے بتائیں کہ تم بہت اچھا ہے؟ ایسا تو نہیں ہے۔ اچھا تو وہی ہوگا جو شفقت سے اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہو، اچھا وہ ہوگا جو اپنی بیویوں کو اور بچوں کو کھلا پلا کے احسان نہ دھرتا ہو، جتاتا نہ ہو، اچھا وہ ہو جو اپنی طاقت، اپنی تلوار یا اپنے اختیار کی گاڑی سے اتر کے گھر آئے اور پھر ناک سے بھی دھواں نکل رہا اور کانوں سے بھی، اور آدم بو کرتا ہوا آ کے ان سے توقع کرے کہ میرے ساتھ وہی پروٹوکول دیں۔ یہ اپنے بچے ہیں یا اپنی بیوی ہے، اور ہم نے تو بچپن سے یہ دیکھا ہے، کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، بکریاں ہوں یا بچے ہوں، یہ اسی کی طرف جاتے ہیں جو ان کو پیار کرے اور پیار سے بلائے۔ اور عورتیں جو ہیں یہ بھی دنیا بھر میں کسی بھی عمر میں ہوں، بلکہ میں نے تو مردوں کو بھی اسی کیٹیگری میں دیکھا ہے، جو پیار کرے، جو عزت کرے، جس سے انہیں خطرہ محسوس نہ ہو، جس سے انہیں لگے کہ ان کی عزت نفس ان کے پاس کسی شر کا شکار نہیں ہو جائے گی، تو وہ اپنے پرانے رشتوں کو توڑ کے اس طرف چلی جاتی ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ تو آپ سوچئے جو گھر ہے وہ تو ایک انسٹیٹیوشن ایسا ہے کہ جس کو آئیڈیل ہونا چاہیے۔ اگر آپ بڑے مشہور صحافی ہیں، بہت بڑے افسر ہیں، بہت بڑے جج ہیں، پولیس والے ہیں، whatsoever you are enjoying and getting a lot of protocols here and there, but remember گھر میں آپ باس نہیں ہو، گھر میں آپ وزیر یا وزیر اعظم نہیں ہو، وہاں آپ کو ایک کائنڈ، شفیق، محبت کرنے والا ایسا باپ بننا ہوتا ہے، ایسا میاں بننا ہوتا ہے کہ جس کے آنے سے جیسے خوشبو پہلے پھیل جاتی ہے، کہ جس کے آنے سے آپ کے تکبر، آپ کے روب، آپ کی زیادتی، اس کے لیے وہ جگہ نہیں بنی ہوئی، وہ جگہ کوئی اور ہوگی۔ گھر میں تو اگر آپ اللہ کو بھی مانتے ہو، پھر رسول کو بھی مانتے ہو، اور پھر آپ کو اللہ نے عقل اور سمجھ بھی دی ہے، تو اپنی کسی کمی کوتاہی پہ، یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اندر سے کہیں خطا کار ہوں، گناہ کار ہوں، اور اس کو چھپانے کے لیے آپ نے ایسا ہوا کریٹ کیا ہو کہ نہ کوئی بیٹی قریب آئے، نہ کوئی بیٹا قریب آئے، نہ بیوی قریب آئے، تو دیٹس ناٹ فیئر۔ دنیا کے سب سے مہربان انسان نے فرمایا، اور یہ فرمان پتھر پہ لکیر ہے، اس کے بعد کوئی اور نہیں فرمائے گا، اور پورا جملہ یہ ہے کہ تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں پہ اچھا ہے، اور میں تم میں سے سب سے اچھا ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہر گواہی اس بات کی ہے، اور کتنا اچھا ہو کہ میرے بارے میں بھی یہ گواہی میرے گھر سے ملے، اور آپ کے بارے میں یہ گواہی آپ کی نہیں مانی جائے گی، آپ کے گھر والوں کی مانی جائے گی۔ صحابیوں کو سمجھانا بہت مشکل ہوتا ہے، پر کبھی کبھی کوئی سمجھ جائے، کسی کے دل پہ اثر ہو جائے، کوئی لمحہ ایسا ہوتا ہے، پر یہ سب کے ساتھ نہیں ہوتا۔ میں ایسے آپ کسی بھول میں رہیں اور کسی کو سمجھانے بیٹھ جائیں تو اپنی عزت اپنے ہاتھ میں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔